अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान जाफर। आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान सिंगल विंडो के हवाले से। PSW पाकिस्तान में एक बड़ी ज़बरदस्त फैसिलिटी और दो बहुत ही आम रिप्रेजेंटेटिव PSW से मेरे साथ मौजूद हैं, मैं तारुफ कराऊंगा। सबसे पहले हमारे साथ यावर नवाज साहब मौजूद हैं जो कि डोमेन ऑफिसर हैं, सर आपको खुशामदीद कहते हैं। आपके साथ मौजूद हैं जनाब अरशद हुसैन साहब जो कि हेड ऑफ सपोर्ट है और सपोर्ट फराहम करते हैं कस्टमर्स को, और जो भी PSW के से में आते हैं अपने बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो यावर साहब आपसे हम आगाज़ करते हैं, फरमाइए, अगर हम हिस्ट्री देखते हैं पाकिस्तान की तो हम बहुत सालों से देख रहे हैं कि पाकिस्तान में एक्सपोर्ट्स जो है वो बढ़ नहीं पा रहे। उसकी बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, लेकिन आप क्या समझते हैं कि ये जो एक्शंस हैं इससे आप हमारी एक्सपोर्ट बढ़ेगी? जी बिल्कुल, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का जो इनिशिएटिव है पाकिस्तान सिंगल विंडो का, ये है ही सेम के साथ कि हमने अपने क्रॉस बॉर्डर ट्रेड को, उसमें कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस को रिड्यूस करना है और टाइम ऑफ डूइंग बिज़नेस जो है उसको भी रिड्यूस करना है, जिससे ऑटोमेटिकली आपकी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो कंपेटिटिव हो जाती हैं। जब कॉस्ट कम होती है तो वो वर्ल्ड ओवर कंपेटिटिव होती हैं। एक तो ये चीज़ है, दूसरा आपकी जो ऑटोमेशन है उससे बहुत सारी डॉक्यूमेंटेशन जो इंपोर्टिंग कंट्रीज़ हैं, यानी जो हमारी एक्सपोर्ट्स को ले रही हैं या बाय कर रही हैं, वहाँ पे हमारी इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसमिशंस, जिससे हमारी डॉक्यूमेंटेशन भेजने की टाइम ड्यूरेशन कम हो जाती है, उसकी ऑथेंटिसिटी बढ़ जाती है, क्योंकि कोई भी फेक या फोर्ज डॉक्यूमेंट वहाँ पे सबमिट नहीं हो सकता, जो हमें एज पाकिस्तान काफ़ी इश्यूज़ आते रहते हैं। तो जब वो चीज़ें एलिमिनेट होती हैं तो ऑटोमेटिकली बायर का कॉन्फिडेंस भी पाकिस्तान पे बढ़ेगा और ऑर्डर्स बढ़ेंगे, तो दैट्स हाउ हमारी एक्सपोर्ट्स को भी बूस्ट। तो अभी तक आपको कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है? बहुत अच्छा। हमारे पास पाकिस्तान सिंगल विंडो हमने लॉन्च की, इसकी सब्सक्रिप्शन जो है जून 2022 में, और ऑलमोस्ट 6 मंथ्स और 7 मंथ्स और अभी तक हम कोई 60,000 के करीब सब्सक्राइबर्स पे पहुंच चुके हैं, जिसमें मेजरली ऑफ कोर्स ये है ही इंपोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स के लिए। ये सारे पोटेंशियल सब्सक्राइबर नहीं जी, ये एक्स सब्सक्राइबर्स हैं और इसमें से ऑलमोस्ट इफ़ नॉट ऑल तो कोई 80% के करीब एक्टिव इंपोर्टर्स और एक्सपोर्टर्स हैं, यानी वो ज़रूरी नहीं कि सब एक्सपोर्टर्स हों, क्रॉस बॉर्डर ट्रेड से मुंसलिक लोग हैं। तो अच्छा रिस्पांस है, लोग इसको यूज़ भी कर रहे हैं। हमारी अपनी भी कोशिश है, बिकॉज दिस इज़ अ न्यू सिस्टम, तो हम लोगों को इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात दें, उनको सपोर्ट दें। हेड ऑफ सपोर्ट हमारे साथ इस टाइम हेड ऑफ सपोर्ट से बात करते हैं। अरशद हुसैन साहब, फरमाइए कि जो आप सपोर्ट फराहम कर रहे हैं तो उस सिलसिले में सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंट मसाइल क्या आ रहे हैं? जो होता है ना कि मतलब जो कस्टमर सर्विस दे रहा होता है तो कस्टमर तो वो शिकायत ही लेकर आ रहा होता है उसके बाद, तो आपके पास क्या शिकायत सबसे ज़्यादा आ रही है? चूँकि हमारा ये सिस्टम जो है नया है, वन ऑफ अ काइंड है अल्हम्दुलिल्लाह। इससे पहले पाकिस्तान के अंदर इस किस्म का सिस्टम नहीं था जिसके अंदर सिंगल विंडो सिंगल प्लेटफॉर्म पे एक मेरे यूज़र को सारी फैसिलिटीज़ मिल रही थी। तो अब चूँकि वो यूज़र न्यू है, उसके जहन में खदशात भी बहुत सारे हैं, तो उन खदशात को एड्रेस करने के लिए वो लोग जो है हमें अप्रोच करते हैं और हम उनको गाइड करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे, चूँकि नया प्लेटफॉर्म है, रजिस्ट्रेशन के इश्यूज़ होते हैं, तो यूज़र जो है हमारे पास वो इश्यूज़ भी लेकर के आता है कि जी मैंने रजिस्टर करना है, फॉर एग्जांपल, तो मैं किस तरीके से रजिस्टर करूँगा, मुझे क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, डॉक्यूमेंट्स जो है या नहीं है। इवन दैन कि अगर कोई बंदा रजिस्टर हो चुका होता है और वो अपनी रजिस्ट्रेशन फाइल कर रहा होता है तो उसके जहन में खदशात होते हैं कि जनाब मैं जो है किसी रेगुलेटेड एजेंसी के पास मुझे जाना पड़ेगा या नहीं जाना पड़ेगा। तो नॉर्मली अगर मैं इसको ऑन अ परसेंटेज टर्म में अगर बात करूँ तो ऑलमोस्ट 80% जो है वो हमारे अंडरस्टैंडिंग इशूज़ होते हैं, जो कि हमारी 15 लोगों की टीम है हमारी, जो कि देर एंड देन जो है वो तमाम इशूज़ को देख के उनको रिजॉल्व कर देती है, देर एंड देन उनको गाइडेंस प्रोवाइड कर देती है टेलीफोनिकली या ईमेल के ऊपर। और अगर इसके आगे थोड़ा सा आप चलें, जो रिमेनिंग 20% होते हैं वो लोग होते हैं जो डिक्लेरेशन फाइल कर रहे होते हैं, जिनको उसके अंदर कोई इशूज़ आ रहे होते हैं, तो उनको फिर हम वर्चुअली कनेक्ट करते हैं। हमारे पास एक सॉफ्टवेयर है, उसके थ्रू हम उनको वर्चुअली कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद उनके इशूज़ जो है वो देर एंड देन हम रिजॉल्व करते हैं। अच्छा, एक पाकिस्तान में कॉन्सेप्ट है कि लोग, हालांकि बैंक के अंदर भी हम देखते हैं कि अब ऑनलाइन सारी फैसिलिटी मौजूद है, लेकिन वो कहते हैं ना, दिल उसी वक्त मुतमईन होता है जब हम खुद बैंक में चले जाते हैं, ठीक है ना, खुद जाके सुकून से बैठते हैं, सारे काम करते हैं। अब तो आप घर बैठे अपना बैंक अकाउंट भी खोल सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम जब तक उधर नहीं जाते, किसी से बात नहीं करते, तो वो हम मुतमईन पता नहीं क्यों नहीं हो पाते। तो इस सूरत हाल में जो आपके ऑफिसेस कहाँ पर हैं, लोग कैसे फिजिकली आप तक रीच कर सकते हैं? देखिए, हमारा जो है वो फेसलेस एनवायरनमेंट है। फेसलेस एनवायरनमेंट से मुराद है कि आपको हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं है, हम सिंगल कॉल पे आपके पास अवेलेबल है। आप हमें कॉल कीजिए, हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपसे कनेक्ट हो जाता है। अगर आप कॉल नहीं कर सकते, सेंड आउट एन ईमेल, हमारा बंदा आपको कॉल करेगा। अगर आपको काम करने में कोई इशू आ रहा है, हम वर्चुअली आपसे कनेक्ट हो जाएंगे।
ہمارے آفیسز پورے پاکستان میں. لیکن آپ فزیکل انٹرٹین نہیں کرتے کسی کو؟ فزیکلی ہم کسی کو انٹرٹین نہیں کرتے. اچھا چلیں یہ تو بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ بتا دیا آپ کو, میری نالج میں اضافہ ہوا, مجھے بھی اندازہ نہیں تھا اس بات کا. کہ ہم نے فرسٹ آف اے کائنڈ ہے یہ کہ ہم فزیکلی انٹرٹین نہیں کرتے, ہم انٹریکشن کو کم سے کم رکھنا چاہتے ہیں تاکہ وہ جو کلوژن کا نہیں. ابھی جو ایک چیز چل رہی ہے کہ جناب تھم امپریشن چاہیے ہوتے ہیں ہر جگہ ویریفیکیشن کے لیے, تو وہ کیسے پھر لیتے ہیں آپ؟ بیسیکلی جو تھم امپریشن کی آپ جو بات کر رہے ہیں وہ بیسیکلی ہمارا رجسٹریشن پروسیس ہے کہ جب یوزر فرسٹ ٹائم پہ رجسٹر ہو رہا ہوتا ہے تو ہماری ایک چیک لسٹ ہے جس کے اندر اس کو نادرا پہ جانا پڑتا ہے اور اس کو اپنے آپ کو ویریفائی کروانا پڑتا ہے تھرو تھم امپریشن. تو وہ نادرا ای سہولت سینٹر پہ جاتا ہے اور ون ٹائم ویریفیکیشن کرتا ہے, اس کا ضرورت نہیں پڑتی کسی بھی سروس کے لیے تھم امپریشن ضرورت نہیں پڑتی. تو کسی قسم کا کوئی فراڈ یا کوئی غلط استعمال, یعنی کوئی ایسا اس میں چیز نہیں ہے کہ جو ہو سکے, یعنی سب چیزیں کنٹرول میں رکھی گئی ہیں؟ دیکھیں ہر چیز کا حد مقدور خیال رکھا گیا ہے کہ اس میں کوئی اس طرح کی چیز نہ ہو, اور ابھی تک رپورٹڈ بھی نہیں ہے. اللہ کرے کہ اسی طریقے سے معاملات چلیں. ہمارا تو یقین ہے کہ ہم جو بناتے ہیں, بنانے کے بعد ہمارا ایک بہت ہی ڈیٹیلڈ کیو اے ٹیسٹنگ ہوتی ہے ہماری, بہت ڈیٹیل, جس کے اندر آلموسٹ سارے سینیریوز ہم ٹیسٹ کرتے ہیں کہ کوئی سینیریو ایسا نہ ہو جو ہم سے مس ہو جائے جس کو یوزر مس یوز کر سکے. ٹھیک ہے, تو یہ تو بڑی زبردست آپ نے انفارمیشن میں اضافہ کیا. تو یاور صاحب فرمائیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے پاکستان میں جو لوگ ایکسپورٹرز ہیں, پاکستان میں جو لوگ امپورٹ کرتے ہیں, اور وہ خاص طور پر وہ لوگ کہ جو پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ میرا میسج ان کے لیے یہی ہے کہ یہ ایک یوٹیلیٹی گورنمنٹ آف پاکستان نے آپ کی سہولت کے لیے بنائی ہے, اس کو یوز کریں, اور اس کے تھرو ڈیفینیٹلی وی آر پریٹی شور کہ آپ کو بڑا اچھا یوزر ایکسپیرینس ملے گا, آپ کو اپنی امپورٹ اور ایکسپورٹ میں بڑی سہولت ملے گی, اور آف کورس اگر آپ کو یہ سب چیزیں آسان لگیں گی تو آپ کو بھی ایک بوسٹ ملے گا کہ آپ, یا انکریجمنٹ ملے گی کہ آپ اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کریں. اچھا یہ فرمائیں کہ یہ ٹیکسٹائل کے شعبے کے اندر میں نے کچھ لوگوں سے جب ذکر کیا پی ایس ڈبلیو کا, تو بہت سارے لوگوں کو بھی محسوس ہوا کہ نہیں معلوم پی ایس ڈبلیو کیا ہے. نہیں ایسا نہیں ہے, بیسکلی جو لوگ تو لوکل ٹریڈ کر رہے ہیں, کیونکہ ٹیکسٹائل تو بہت بڑا شعبہ ہے ایکسپورٹ پوائنٹ آف ویو. بالکل, جو لوگ لوکلی ڈیل کر رہے ہوں گے انہیں آف کورس کیونکہ کراس بارڈر ٹریڈ کے لیے, ایکسپورٹرز بھی کیونکہ ٹیکسٹائل یونٹس ہوتے ہیں یا گروپس ہیں بڑے بڑے, اس میں ان کا ایک سرٹن ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے جو آپ کی یہ امپورٹ ایکسپورٹ کو دیکھ رہا ہوتا ہے. تو وہ تو ہمارا اپنا ایکسپیرینس ہے, ہم فیصل آباد چیمبر میں اور جہاں پہ بھی ٹیکسٹائل انڈسٹری زیادہ ہے, کراچی چیمبر میں بھی لوگوں سے ہم ون آن ون بھی انٹریکٹ کرتے ہیں, سیشنز کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ ٹیکسٹائل سیکٹر کی پھر اپنی ٹریڈ ایسوسیشنز ہیں, ٹاول مینوفیکچررز کی الگ ہے, بیڈ شیٹ مینوفیکچررز کی الگ ہے, ریڈی میڈ گارمنٹس والوں کی الگ ہے. تو ان سب سے ہم پھر ٹریڈ جو ایسوسیشنز ہیں ان سے بھی ہمارا بڑا ریگولر کانٹیکٹ رہتا ہے, بڑا ریگولر انٹریکشن رہتا ہے. تو مور اور لیس اب تو ویسے بھی جیسے میں نے سبسکرائبرز کا بتایا تھا کہ میجورٹی آف دیم آر آن سنگل ونڈو اینڈ دے آر یوزنگ اٹ. ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے. ان دا اینڈ ارشد صاحب کوئی میسج آپ اپنے کسٹمرز کو دینا چاہیں اگر تو؟ کسٹمرز کو صرف میں یہ میسج دینا چاہوں گا کہ یہ ایک پلیٹ فارم آپ کو جو ہے ملا ہے, اور اس پلیٹ فارم کو میکسیمم یوٹیلائز کیجیے. اس کے اندر آپ کے لیے بینیفٹس ہیں, پلس یہ ایک اور آپ کے توسط سے میں اپنے جو ہماری ٹریڈ باڈیز ہیں ان کو بتانا چاہوں گا کہ اس انٹرپرینورس کے لیے ہم نے اسپیشلی بہت کام کیا, یہاں تک کہ ہم نے اسپیشلی ڈیڈیکیٹڈ ہیلپ لائن ہم نے انٹروڈیوس کرائی ہے جو کہ ون آف اے کائنڈ پاکستان میں وومن انٹرپرینور ہیلپ لائن ہے, جو کہ آپ کو گائیڈ کرتی ہے کہ اگر آپ نے بزنس چلانا ہے تو آپ نے کس طریقے سے جو ہے وہ کام کرنا ہے, کیا کیا ریگولیشن ہوں گی. اس میں باقاعدہ ڈیڈیکیٹڈ ٹیم ہے جو آپ کو اس چیز کے بارے میں گائیڈ کرتی ہے. تو اس چیز سے جتنا فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے, یعنی کوئی اگر نیا بندہ اس فیلڈ میں آنا چاہتا ہے, ینگ انٹرپرینور جو ہے, ینگ کا مطلب کسی بھی ایج میں بندہ ہوتا ہے وہ ینگ ہوتا ہے, ینگ ہوتا ہے, ینگ انٹرپرینور ہے وہ, نہ کہ ایج میں ینگ ہے, تو وہ جو ہے اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. بہت بہت شکریہ, بڑی زبردست معلومات میں اضافہ کیا یاور صاحب اور ارشد صاحب. آپ نے رضوان جعفر کو اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ.